बाप, बेटे, रूह कुदस के नाम में आमीन। मेरे अजीज़ों, आज साल के दौरान 10वां हफ्ता है, बरोज़ मंगल। ये साल दूम चल रहा है। आए हम आज के दिन खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से मलूक की पहली किताब, उसका 17 बाब 7वीं आयत से 16वीं आयत सुनते हैं। और कुछ दिनों के बाद ऐसा हुआ कि वो नाला सूख गया, क्योंकि ज़मीन पर मींह न बरसा था। तब खुदावंद ने उससे हम कलाम होकर कहा, उठ और सदूनियों के सारफत को चला जा और वहाँ ठहर। मैंने वहाँ एक बेवा औरत को हुक्म दिया है कि तुझे खाने को दिया करे। तो वो उठा और सारफत को गया और शहर के फाटक पर पहुंचा, तो देखो वहाँ एक बेवा औरत लकड़ियाँ चुन रही थी। तो उसने उसे बुलाया और कहा कि बर्तन में मुझे थोड़ा पानी दे ताकि मैं पीऊँ। तो वो लेने के लिए चली। तब उसने उसे पुकारा और कहा कि मेरे लिए अपने हाथ में रोटी का एक टुकड़ा भी लेती आना। उसने कहा, जिंदा खुदावंद तेरे खुदा की कसम, मेरे पास रोटी नहीं, मगर एक मुट्ठी भर आटा घड़े में है और थोड़ा सा तेल कुप्पी में है। और देख, मैं कुछ लकड़ियां जमा कर रही हूँ ताकि घर जाकर अपने लिए और अपने बेटे के लिए पकाऊं और हम खाएं, फिर मर जाएंगे। तब इलियास ने उससे कहा, मत डर, घर जा और जैसा तूने कहा है कर, लेकिन उसमें से पहले मेरे लिए एक छोटी टिकिया बना और मेरे पास ला, और बाद उसके अपने लिए और अपने बेटे के लिए बना, क्योंकि खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि आटे का घड़ा खाली ना होगा और तेल की कुप्पी में कमी ना होगी, जिस रोज तक के खुदावंद रूहे ज़मीन पर मींह ना बरसाए। तब वो गई और जैसे इलियास ने उससे कहा किया, और ये और वो और उसके घर के लोग बहुत दिनों तक खाते रहे, और आटे का घड़ा खाली ना हुआ और ना कुप्पी का तेल कम हुआ, मुताबिक खुदावंद के कलाम के जो उसने इलियास की ज़बान से फरमाया था। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो, उसका 5वां बाब और उसकी 13वीं आयत से 15वीं आयत तक। तुम ज़मीन का नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं, स्वा इसके के बाहर फेंका जाए और लोगों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। तुम दुनिया का नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा हो वो छुप नहीं सकता, और लोग चिराग रोशन करके पैमाने के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं, ताकि उन सब को जो घर में हैं रोशनी पहुंचाए। यहाँ तक आज की अंजील मुकद्दस के वसीले से हम सब की कथाएं मुआफ़ की जाए। MC तेरी स्तैश हो। मेरे अज़ीज़ों, जो खुदा पर ईमान रखते हैं वो उसकी रहमत को महसूस करते हैं। सारफत की बेवा ने खुदा के
بندہ پر یقین کیا اور خدا نے اسے برکت دی۔ یوں واقعہ پیش آیا جس کی مثال نہیں ملتی کہ ان کی اشیاء میں کمی نہ ہوئی بلکہ ان کی ضرورت پوری ہوتی رہی۔ خداوند یسوع مسیح تمام ایمانداروں کو نمک اور نور کہتے ہیں اور ساتھ ہی سکھاتے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں اپنا متبادل نہیں رکھتی، اس لیے مسیحی اقتدار کا بھی متبادل نہیں ہے۔ ہمیں اپنے نیک نمونہ سے دنیا میں بہتری اور خوبصورتی پیدا کرنی ہے۔ خدا پہلے ہی جانتا ہے کہ انسان کن کن چیزوں کا محتاج ہے۔ جو خداوند پر اپنا بھروسہ اور توکل رکھتے ہیں، خدا ان کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ وہ اپنی الہی پروردگاری اور فیاضی سے اپنے برگزیدہ لوگوں کی ضرورت کو پورا کرتا ہے، جیسے کہ آج تک یہ کہاوت ہے، پہاڑ پر خدا مہیا کرے گا۔ الیاس نبی کی موجودگی کی وجہ سے صارفت کی بیوہ اپنے ایمان کی وجہ سے روزمرہ کی اشیاء خرد و نوش حاصل کر پاتی ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ نیک لوگوں کی موجودگی ہر دور میں اہم کردار اور اہم فریضہ سر انجام دیتی ہے۔ یہ پورا واقعہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ جو لوگ خداوند پر یقین رکھتے ہیں وہ ان کی جائے پناہ اور محکم قلعہ ہوتا ہے، چاہے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے نور اور نمک جیسا کردار ادا کریں۔ نیز انفرادی موجودگی اور انفرادی تشخص سے تبدیلی، تجدید اور بحالی کا ذریعہ ثابت ہوں۔ آج خدا یسوع مسیح ہم سب سے فرماتے ہیں کہ تم دنیا کا نور ہو، تم دنیا کا نمک ہو۔ خدا ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئیں ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور خدا ان کے حضور دعا کریں۔ قدوس خدا ہم سب کو برکت دے، کیونکہ ہم تیرے نام کے شکر گزار ہیں۔ تو ہماری پناہ گاہ ہے، تو ہمارا داتا ہے، پالنہار ہے، تو ہمارے رہبر ہے، کیونکہ تیری تعریف، حمد اور ستائش ہم کرتے ہیں اور تجھے ہی دھن باد کہتے ہوئے تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ ہمارا ہر کام جو تیرے کلام کے مطابق ہے وہ تیرے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے ہے۔ اے خدا ہم سب کو اپنے پاک روح القدس کا مسا دے دے، تاکہ تیرے کلام کی روشنی میں خدا تیری بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکے۔ ہمیں ایسی الہی مدد عطا فرما تاکہ ہم تیرے لوگوں کی جو بیمار ہیں ان کی خدا تماداری کر سکیں، ان کی دوائی، ان کی ضروریات کو دیکھ سکیں۔ خدا وہ جو بھوکے ہیں ان کے لیے ہم کھانا تیرے حکم سے پرووائڈ کر سکیں، تیری مدد سے۔ خدا جو پیاسے ہیں ان کے لیے ہم پینے کا انتظام کر سکیں، اور خدا جو ننگے ہیں ان کے لیے کپڑا مہیا کر سکیں، جو خدا قید میں ہے ان کی ہم خبر گیری کر سکیں۔ یہ سب کچھ تیرے پاک روح القدس، تیری قدرت، تیری الہی مدد کے ذریعے ہو سکتا ہے۔ اے خدا ہم سب کے ساتھ جو بھی ہم اپنی زندگی میں کام کریں تیرے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے کریں۔ خدا تیرے کلام کا پڑھنا، سننا اور اس پر عمل کرنا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ یہ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع۔ آئیں ہم مل کر وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ سلام مریم،
पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। आए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। जलाल बाप बेटे रूल कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब है और हमेशा होगा, आमीन। तमाम मरहूम ईमानदारों की खुदावंद की रहमत से और खुदावंद के रहमत से आराम रहें। और हमारे भाई यूहन्ना सदीक, मेरे वालिद सदीक मसीह और वालदा हनीफा बीबी और तमाम मरहूम ईमानदारों की खुदावंद की रहमत से आराम रहें, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रफ़ाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक अब्दुल-अबाद आप सबके साथ होती रहे। खुदा करीम की रहमत और हिफाजत में हम तुम्हें सौंपते हैं। खुदावंद तुम्हें बरकत दे और तुम्हें महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा तुम पर जलवागर फरमाए और तुम पर मेहरबान रहे। खुदावंद अपना चेहरा तुम्हारी तरफ मतवज्जा करे और तुमको सलामती बख्शे अब और हमेशा तक, आमीन। इबादत हो चुकी, सलावत सलामती में रहें और खुदावंद की खुशखबरी दूसरों तक पहुँचाएँ, आमीन। खुदा बाप, बेटे, रूह कुदस के नाम से, आमीन।